बात करेंगे सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा साहब। राजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाए दीजिएगा, तोशाखाना 2 का फैसला भी अब जल्दी एक्सपेक्टेड है। जीएचक्यू हमला केस में भी बड़ी तेजी से गवाहान के बयानात कलमबंद किए जा चुके हैं। फैसले की, दोनों के फैसले की उम्मीद आप लोग कब तक कर रहे हैं? जी, मंसूबा तो यही नज़र आता है। तोशाखाना में बिल्कुल अब लग रहा है कि चंद दिनों की बात है, शायद हफ्ते की बात हो। जिस तरह से गवाहियाँ रिकॉर्ड की गई हैं, 5-5 बजे तक अदालत चलाई गई है सुबह से। जहाँ तक ताल्लुक़ है ये 9 मई के केसों का, तो आज अदालत में हम थे और एक अजीब व गरीब सूरत हाल थी कि जो मुकदमा पिछले 1-1.5 साल से अडयाला जेल में चल रहा था, वहाँ कहा गया कि सिक्योरिटी है इसलिए खुली अदालत में नहीं चलेगा। वहाँ खान साहब मौजूद होते थे, जो कमरा अदालत अडयाला जेल में बनाया गया, वहाँ वकला भी उनके साथ बैठ के उनसे हिदायत ले सकते थे, उनको मशवरा दे सकते थे। ख़ानदान को भी इजाज़त थी, मीडिया को भी इजाज़त थी। यकायक पिछले जुमे ये कहा गया कि खान साहब की ट्रायल अब वीडियो लिंक के ज़रिए होगी और बाकी तमाम मुल्ज़िमान जो हैं वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट रावलपिंडी में पेश होंगे। तो खान साहब को सबसे अलहदा और तनहा कर दिया गया। मतलब इसका ये था और मकसद इसका ये था कि उनको बिल्कुल एक तन्हाई में डाल दिया जाए ताकि वो अपने वकला से बात ना कर सकें, उन्हें हिदायत ना दे सकें। जो गवाही अदालत में हो रही है उस गवाही में वो शामिल ना हों, गवाह की आंखों में आंखें ना डाल सके। क्योंकि हमने बहुत बार ये देखा है कि जो गवाह तैयार करके लाए गए खान साहब के ख़िलाफ़, जब खान साहब खड़े हुए और उनके सामने आए तो उन पर कपकपी तारी हो गई, वो झूठ नहीं बोल सके। तो ये एक सोची समझी एक मनसूबा बंदी है खान साहब को तनहा करने की, लेकिन ये आइन और कानून के मुनाफी है। हमने आज हाई कोर्ट में एक पिटिशन दाखिल कर दी है, रावलपिंडी बेंच लाहौर हाई कोर्ट में, और हमें तवक्को थी कि वो पिटिशन कल लगेगी। सारा दिन हमारा अमला वहाँ बैठा रहा, लेकिन एडिशनल रजिस्ट्रार साहब ने उस पिटिशन को अपने पास ही रखा, आगे नहीं भेजा, मार्किंग नहीं की उसकी, और किसी जज के पास वो कल, किसी बेंच के पास वो पिटिशन कल नहीं लगी। आम तौर पे होता है कि जब आप अर्जेंट दरख्वास्त दायर करते हैं, अर्जेंट पिटिशन, तो आज दायर होती है और अगले दिन लग जाती है। जबकि एटीसी में भी अजीब वाक़या हुआ। वहाँ में ये कहा गया कि जो वीडियो लिंक का ऑर्डर है उसको हम एक व्हाट्सएप कॉल के ज़रिए पूरा करेंगे। जज साहब ने अपने फ़ोन से कॉल की। इमरान खान साहब जो अडयाला जेल में हैं उनको एक कोठरी में बिठा दिया गया और उनके सामने एक मोबाइल फ़ोन रख दिया गया जिस पे जज साहब की वीडियो कॉल थी। ना खान साहब की कोई आवाज़ जज साहब को आ रही थी, ना हमें आ रही थी, ना उनको हमारी आवाज़ सुनाई दे रही थी, और जज साहब ने खुद ये माना कि अडयाला में जो ये सिग्नल है बहुत कमज़ोर है, लिहाजा कोई गुफ्तगू मुमकिन नहीं। तो ये है वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी। ना उनको हमारी आवाज़ आए ना हमें उनकी आवाज़ आए, तो हमने बॉयकॉट किया इस जी प्रोसीडिंग जी, का मैंने और ये हम कमरा बताया, अदालत से मगर बाहर आ आयरनी गए। नहीं है और राजा साहब, कता कलामी माँ, बड़ी आयरनी है। पीएमएलएन भी व्हाट्सएप इंसाफ का दुख लिए बयानियां बनाकर पोस्ट पैनमा बैठी थी, तब आप लोगों ने सुनी नहीं। अब आप लोग भी वीडियो लिंक की बजाय बकौल व्हाट्सएप ट्रायल का गिला कर रहे हैं खान साहब। ठीक है, ये गलत है, ये सब कुछ गलत है। तब देखिए भी ये तो गलत एक था बिल्कुल ही एक गलत बात है ना। वहाँ ये हुआ या था कि किसी मुआजना गलत व्हाट्सएप है? के ज़रिए कोई पैगाम रसानी की गई थी। हाँ। चले, पैगाम रसानी तो व्हाट्सएप के ज़रिए हो सकती है, लेकिन एक पूरी ट्रायल को मुनक्कद करना, ये कहना कि ये साहब जेल की कोठरी में तन्हा बैठेंगे, किसी से बात नहीं कर सकेंगे, उनका हक है इमरान खान का अपने वकला से कॉन्फिडेंस में बात करना। ये हर मौक्कल का हक होता है कि वो बात कर सके। हमें उन तक रसाई नहीं, उन्हें हम तक रसाई नहीं। जज साहब ने कहा मंगल को तो आपको रसाई मिलती है, ये गलत बात थी। रसाई दौरान ट्रायल होनी चाहिए, और मंगल की भी जो रसाई है 25 मार्च से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच का फैसला है कि मंगल और जुमेरात को खान साहब से मुलाकातें होंगी, ख़ानदान की, वकला की और फ़का की। एक बार भी उस हुक्म पर अमल नहीं हुआ। जो हमने तौहीन अदालत की दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की हैं, उनमें से किसी दरखास्त की सुनवाई नहीं हुई। तो ये सूरत हाल है कि पूरे अदालती और कानूनी निज़ाम को इस वक्त सर मफलूज कर मंतक दिया क्या गया है है। राजा साहब, तमाम क्योंकि अक़दार, काजी फायज ईसा साहब भी बड़ी स्क्रीन चस्पा करके नैप केसेस के अंदर खान साहब को उन्होंने लिंक कर लिया था। व्हाट इज द लॉजिक है? कोई मंतक नहीं है। देखिए, एक शख्स ये तो कह सकता है अगर बीमार हो कि जी मैं अदालत नहीं आ सकता, मुझे वीडियो लिंक पे ले लें, मेरा बयान ले लें, ये गवाहान के हवाले से हुआ है। लेकिन एक शख्स जो खुद मुल्जिम है और वो पेश होना चाहता है, जो सुप्रीम कोर्ट में मामला था उसमें इमरान खान मुल्जिम नहीं थे, उसमें वो पिटिशनर थे। यहाँ वो मुल्जिम हैं, उनका हक है कि वो अपने वकला के साथ बैठें, उनका हक है कि जो उनके खिलाफ गवाही दी जा रही है उसको सुने। ये हक उनसे छीना जा रहा है। तो ये बिल्कुल बगैर किसी मंतक के ये सब कुछ हो रहा है। इसमें कोई वजह नहीं बताई जा रही और कोई वजह हो नहीं सकती कि जब 2 साल से ट्रायल अडयाला जेल में आपने कहा कि बहुत सिक्योर है, बहुत यहाँ
ایک طرح سے حفاظت کا انتظام ہے، تو اب یکا یک وہ حفاظت اڈیالہ جیل کی کیوں ختم ہو گئی کہ خان صاحب کو اب جیل سے باہر لانا یا دیگر گواہان کو یا دیگر ملزمان کو یا جج صاحب کو جیل تک جانا اب دشوار معلوم ہو رہا ہے، اور خان صاحب کو پوری دنیا سے یعنی کہ کاٹ جب دیا آپ گیا۔ چند دنوں میں یہ فیصلے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اب آپ ان کو مزید اعلیٰ عدالتوں میں آپ چیلنج کریں گے کہ ڈیو پروسیس نہیں فالو ہوا؟ بالکل ہم چیلنج کریں گے۔ دیکھیں، جب سائفر ٹرائل میں ایسا ہی ہوا تھا، اس وقت یہ کہا گیا کہ ٹرائل اڈیالہ جیل میں ہوگی، بالکل اس سے الٹ معاملہ تھا کہ اڈیالہ جیل کے علاوہ عمران خان کی کہیں ٹرائل ہو نہیں سکتی، اوپن کورٹ میں نہیں ہوگی، یعنی کہ عام عدالت میں نہیں ہوگی، لیکن اڈیالہ جیل میں ہوگی، اور وہاں ایک کوٹھڑی میں ٹرائل شروع ہو گئی، نہ خاندان کو اندر جانے کی اجازت تھی نہ میڈیا کو۔ اس کے خلاف ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے اور 2 دفعہ ہم نے اس ٹرائل کو کوش کرایا، کالعدم قرار دلوایا۔ عدالت کی جانب سے بالآخر فیصلہ آیا کہ جیل میں بھی اگر ٹرائل ہونی ہے تو یہ اوپن ٹرائل ہوگی، خاندان کو وہاں موجود ہونے کی اجازت ہوگی، میڈیا کو موجود ہونے کی اجازت ہوگی، اور عام پبلک میں سے بھی اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو اس کو اجازت ہوگی۔ اس فیصلے پر عمل ایک عجیب و غریب انداز سے کرایا گیا، 10 لوگوں کو عام پبلک کہہ دیا گیا، ہر پیشی پہ وہ 10 لوگ آ کے بیٹھ جاتے تھے اور ایک وین میں آتے تھے اور وین میں چلے جاتے تھے، یہ عام پبلک ہے، لیکن بہرحال ہم نے اس کو برداشت کیا۔ خاندان کو اجازت دی گئی، میڈیا بھی ایک مخصوص دوستوں کو وہاں بلا لیا جاتا تھا، جو خان صاحب کہتے تھے کچھ رپورٹ ہوتا تھا، کچھ رپورٹ نہیں ہوتا تھا، لیکن اب وہ چیز یکسر ختم کر دی گئی ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جیل میں بھی ٹرائل جو ہے وہ نہیں ہوگی، اور اس کی کوئی وجہ نہیں بتائی گئی کہ سر، ایسا آج کیوں جج کیا صاحب نے جا رہا ہے۔ کوٹ کیا نا، عدالت کو آپ لوگوں پہ اعتماد نہیں ہے کہ صرف قانونی مشاورت کریں گے، کیونکہ سیاسی تقریریں شروع کر دیتے ہیں، یہ جج صاحب نے کہا، تو اس کی وجہ سے مشاورت کے دروازے ہی بند ہو گئے ہیں آپ لوگوں پہ۔ یہ نہیں کہ کر سکتے نا، وہ مشاورت بہرحال ان کا حق ہے، اور کوئی عدالت کے اندر سیاسی تقریر نہیں کرتا، یہ بالکل بے منطق بات ہے۔ ان کے جو وکلاء ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے، ان سے ہدایات لینی ہوتی ہیں، ان کو مشورے دینے ہوتے ہیں، آپ ان کو ان سے دور نہیں رکھ سکتے۔ یہ کسی قسم کی بھی کارروائی نہیں ہے۔ لیکن دیکھیں، جو پہلے ہوا، سائفر ٹرائل کو 2 دفعہ کالعدم قرار دیا گیا، یہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے کی بات ہے۔ اب 26ویں ترمیم کے بعد جو عدالتوں کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 جج جو ہیں وہ آج سڑکوں پہ چلنے پہ مجبور ہیں اپنے لیے انصاف مانگنے کے لیے، اور ان کو بھی سنوائی نہیں مل رہی۔ تو یہ صورتحال ایسی ہے کہ ایک سانحہ ہے، تاریخی سانحہ ہے۔ سر، ایک بار پہلے بھی ہم نے ایک وزیر اعظم کو ایک بانڈی ٹرائل اور ایک بانڈے سپیکنگ نظام آف کے 26ویں تحت آئینی ترمیم، سر، اس کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں، اللہ اللہ کر کے۔ the question is now سر کہ یہ نہ فل کورٹ سن رہا ہے، نہ ہی یہ بر وقت سنی گئی، ٹائم سینسٹیو، جس طرح کے خود سینئر ججز سے آ رہے تھے، سینئر پیونی جج منصور علی شاہ سمیت بہت سے پٹیشنرز تھے۔ اب 26ویں ترمیم کے خلاف درخواستوں کو 27 جنوری 2025 یعنی کہ بگننگ آف دس ایئر کے آخری سماعت کے بعد سے زیر التوا اور غیر فیصلہ کن رکھنے کے دوران ہم نے دیکھا کہ 2 درجن سے زائد ججوں کا تقرر ہو چکا ہے۔ کیا ان درخواستوں کی سماعت اپنے اپنے کاز کے جج کریں گے؟ کیونکہ بینچ تو خود اسی 26ویں آئینی ترمیم کی تخلیق ہے، یہ گلہ کیا جا رہا ہے، تو ڈو یو فیل کہ کلیئرٹی آئے گی یا مزید کنٹروورسی نہ ہو جائے سر؟ جی بالکل یہی نظر آ رہا ہے۔ دیکھیں، جب یہ درخواستیں دائر کی گئی تھیں تو اتنے بڑے پیمانے پہ جج 26ویں آئینی ترمیم کے تحت مقرر نہیں ہوئے تھے سپریم کورٹ میں۔ تو اس وقت تو سپریم کورٹ تقریباً مکمل طور پہ، یا کچھ کو چھوڑ دیں 4-5 کو، ان ججوں پر اب اس کا انحصار ہے جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی مقرر ہوئے ہیں۔ تو مجھے کوئی خاص امید نظر نہیں آتی اس سنوائی میں، لیکن بہرحال ایک مقدمہ دائر ہے، اس کو سنا جانا ہے، کچھ وکلاء پیش ہوں گے، کچھ بات کریں گے، لیکن فیصلہ کیا ہوگا وہ ہم پہلے ہی اس بہت کا بہت اندازہ شکریہ لگا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی ہے۔